आपको किस वक्त पता चला और आपको क्या बताया गया? मेरी मामा को हालन ने कॉल की, ब्लास्ट हुआ, उस वजह से वो शहीद हो गए हैं। बाबा मुझे मॉल लेके जाते थे और बड़ी जगह लेके जाते आपको कैसे इन्फॉर्म किया गया? मैं सुप्रीम कोर्ट में बारू में बैठा हुआ था, खबर चली G11 कम्प्लेक्स में धमाका हो गया। मैंने इनसे फ़ोन पे रब्ता किया तो फ़ोन अटेंड नहीं हुआ। जो ब्लास्ट हुआ है उसमें ये ज़ुबैर असलम शदीद ज़ख्मी है, हम इनको पिम्स लेके आ रहे हैं, तो आप भी पिम्स पहुंच जाएं। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त ज़ुबैर असलम गुमन के बेटे यहिया गुमन। इनसे हम पूछेंगे कि इनके बाबा वो जुडिशल कम्प्लेक्स इस्लामाबाद में होने वाले धमाके के नतीजे में शहीद हो गए थे। इनके घर में ताज़ियतों का सिलसिला भी जारी है। इस वक्त ये बच्चे उनके हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछेंगे कि आपका बेटा पूरा नाम क्या है और किस क्लास में आप पढ़ते हैं? हैं। मेरा नाम है यहिया ज़ुबैर असलम गुम्मन और मैं पढ़ता 4th क्लास। ये बताइएगा कि आपके बाबा जब धमाके में वो ज़ख्मी हो गए थे और अस्पताल मुंतकिल हुआ, तो आपको किस वक्त पता चला और आपको क्या बताया गया शुरू? मेरी मामा को हालन ने कॉल की थी, उन्होंने कहा था वो बम ब्लास्ट हुआ, उस वजह से वो शहीद हो गए हैं। तो फिर हमने फजर टाइम 4 बजे हम निकले और हम 9 बजे पहुंच गए इधर। तो ये बताओ कि आप किस क्लास में पढ़ते हो और बाबा आपको क्या स्कूल में छोड़ने के लिए जाते थे कभी कभार या नहीं? कभी कभार बाबा मुझे स्कूल छोड़ने जाते थे। तो ये बताइएगा कि आपके घूमने फिरने भी बाबा के साथ जाते थे और कितने दिनों बाद बाबा आपको कहाँ कहाँ लेके जाते? बाबा मुझे मॉल लेके जाते थे और बड़ी जगह लेके जाते थे। तो ये बताइएगा कि जब बाबा को सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस मिला था तो आप वो खुश हुए थे? घर पे भी उन्होंने आपको मिठाई दी थी हाँ और आपने दुआ की थी उनके लिए? हाँ। तो अब आप क्या दुआ करेंगे अपने बाबा के लिए, चूँकि वो कब्र में चले गए? अल्लाह से अल्लाह जन्नत में बात दे। ये उनके बेटे थे जी यहिया गुमन। आपने यहिया ज़ुबैर गुमन, आपने उनकी गुफ्तगू सुनी। इनका कहना था कि बाबा मुझे स्कूल भी छोड़ते थे और हमारे साथ खेलते भी थे। 2 बजे वो ऑफिस से आते थे। ज़ुबैर गुमन साहब के वालिद थे असलम गुमन साहब, वो भी चूँकि वकील हैं, हम उनके भी साथ आपको मिलवाएंगे और उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। ज़ुबैर असलम गुमन साहब के वालिद जो हैं असलम गुमन, ये भी चूँकि लायर हैं और ये हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे गुफ्तगू करेंगे और इनसे सारी चीज़ें जानेंगे। ये बताइएगा कि आपको कैसे इन्फॉर्म किया गया, कैसे पता चला, क्या आपका पहले रिमार्क्स आपके क्या है? मैं सुप्रीम कोर्ट में बारू में बैठा हुआ था, तो उसको टीवी पे खबर चली ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे G11 कम्प्लेक्स में धमाका हो गया। तो मुझे फौरी तौर पे चूँकि पता था कि मेरा बेटा उधर ही गया हुआ, मैंने इनसे फ़ोन पे रब्ता किया तो फ़ोन अटेंड नहीं हुआ। कुछ देर के बाद इनके कोई दोस्त थे, उन्होंने इसका फ़ोन लेके तो मुझे इत्तला दी कि जो ब्लास्ट हुआ है उसमें ये ज़ुबैर असलम शदीद ज़ख्मी है, तो हम इनको गाड़ी में डाल लिया है, तो हम इनको पिम्स लेके आ रहे हैं, तो आप भी पिम्स पहुंच जाएं। मैं पिम्स पहुंचा, उधर से लेके आगे मेरे आने से पहले तक थे कुछ होश में थे, बातें भी करते रहे, लेकिन इनकी अचानक तबीयत ख़राब हुई पिम्स में, तो ये अल्लाह को प्यारे हो गए। उनके एक तो इधर कट था उठने पे, दूसरा ये गर्दन का इधर से, तो तीसरा ये जो हार्ट वाली साइड है ना, इस पे दबाव वाली कुछ मतलब चीज़ क्या लगी है, ज़ख़म नहीं था। वो पता चला कि वो ज़ख्मी इतने नहीं हैं, जो ब्लास्ट की वजह से ये वहाँ उड़ के मतलब ना, तो जो डिवाइडर है दरम्यान उस पर गिरे हुए थे। तो शॉक की मतलब जो समझ आ रही है, ऐसे लग रहा है जैसे शॉक जो वो ज़्यादा फैटल साबित हुआ। इन द मीन टाइम वो पुलिस वाले आके उन्होंने कहा कि आप लोग जानते हैं कि जहाँ पे इस तरह का ये ब्लास्ट करते हैं ना, दोबारा इनको पता होता है कि फलां जगह पे ये वकील गैदरिंग इनकी होगी, तो आपकी मेहरबानी है, देख लिया आपने, तो आप इनके पास जो ना बाहर हट जाए। हम जल्दी कोशिश करते हैं कि एग्जाम्पशन ले के अपना सेशन जज से तो डेड बॉडी बगैर पोस्टमार्टम के आपके हवाले कर दी जाए। तो हम पे बाहर आके खड़े हो गए। कुछ देर के बाद फिर उन्होंने अपनी फॉर्मेलिटी मुकम्मल करके उन्होंने कहा कि आप डेड बॉडी ले जाएं। एम्बुलेंस दी और उसमें हम फिर लेके घर आ गए। कितने बच्चे हैं कुल और के क्या नाम है, इनका कौन सा नंबर था, सबसे लायक बच्चा कौन था आपका, और आपकी जो प्रोफेशन है उसको कैरी करने वाले कितने बच्चे? मेरे 3 बेटे हैं और 1 बेटी अल्लाह ने दी हुई है, तो उसमें ये सबसे बड़े थे। तो ये प्रैक्टिस में मेरे साथ यही थे,
LLM کر کے انہوں نے پھر پریکٹس جوائن کی. پھر یہ 7 سال کے بعد ان کا فٹنس ہوئی ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ کے لیے. تو بڑے محنتی تھے, صبح صبح مجھ سے بھی پہلے نکل جاتے تھے اور میرے بعد یہ واپس گھر آیا کرتے تھے. تو اس کے بعد پھر دوسرا بیٹا تھا, اس نے سافٹ ویئر انجینئرنگ کی ہوئی تھی, اس کا جاب امریکہ میں ہو گیا, وہ ادھر چلا گیا. تو درمیان میں بیٹی تھی, تو ان کے خاوند الیکٹریکل انجینئر تھے, ان کی امیگریشن ہو گئی کینیڈا میں, وہ کینیڈا چلے گئے. تو ایک چھوٹا بیٹا ہمارے پاس تھا, یہ 2 بیٹے پاس تھے, ایک بیٹا جو ہے وہ باہر سیٹل ہو گئے. آپ کی جو اہلیہ ہیں اور زبیر صاحب کی جو والدہ ہیں, ان کو کب یہ معلوم ہوا, کیونکہ والداؤں کو زیادہ جو وہ کیونکہ دل کی بھی کمزور ہوتی ہیں, بچوں کے ساتھ ان کا پیار بھی زیادہ ہوتا ہے, ان کو کب پتہ چلا اور انہوں نے ان کو پھر کہاں دیکھا اس حالت؟ میں جب پہنچا ہوں, ڈیتھ ہو گئی ہے نا, تو میں نے گھر فون کر کے کہ ان کو, مجھے ڈیتھ ہو چکی ہوئی تھی, میں نے کہا میں نے ان کو ذہنی طور پہ تیار کرنے کے لیے میں نے ان کو فون کر کے بتایا کہ وہ G11 میں جو بلاسٹ ہوا ہے نا, اس میں زبیر زخمی ہے, تو ہاسپٹل میں اس کے پاس ہی ہوں, تو آپ کو نفل وغیرہ پڑھیں, اس کے لیے دعا کریں. پھر جب ڈیڈ باڈی ملی, ہم نے گھر آنا تھا, تو پھر میں نے کہا کہ یکدم ان کو شاک ہو کر فوری طور پہ ہم ڈیڈ باڈی, پھر میں نے ان کو کال کی کہ میں نے کہا کہ اللہ نے آپ کا بیٹا امانت تھی واپس لے لی ہے, اس طرح بتایا ہے. آپ نے ان کی شادی جو ہے وہ کب کروائی تھی, کتنا سال پہلے شادی ان کی ہوئی تھی, اور بچے ان کے کتنے؟ ان کے 10 سال پہلے شادی ہوئی تھی, تو 2 بچے شادی کے 1 سال بعد 2 بچے, ایک جڑوائی ہیں, دونوں بہن بھائی. سب سے زیادہ کامیاب بچوں میں سے کون سا بیٹا تھا جو ابھی اپنے پاؤں پہ کھڑا تھا؟ جو پڑھائی کے حوالے سے جو اسکول میں پڑھتے تھے نا, تو اس سے چھوٹا جو بیٹا تھا نا, وہ مطلب اسٹڈی میں بہت زیادہ محنتی بھی تھا اور لائق بھی تھا, مطلب پوزیشن لیتا تھا. یہ نارمل جس طرح بچے ہوتے ہیں نا, ان کی نارمل مطلب بھی ہوتی تھی ایجوکیشن. تو وہ چھوٹا مطلب انجینئرنگ کر کے تو وہ امریکہ سیٹل ہے, وہ ماشاءاللہ فیملی کو سپورٹ بھی کرتا ہے, بڑا ماں باپ بہن بھائیوں کا خیال کرتا ہے. تو اس کو بھی مطلب جو کوشش ہوتی تھی کہ اس کو اگر کوئی کیسز وغیرہ کے حوالے سے کوئی کمی آئے تو وہ پیسے بھیج دیتا تھا. کیا کہنا چاہیں گے اس تھانے میں, دیگر جانیں بھی گئی ہیں, آپ کا بچہ بھی گیا ہے, اس حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دہشت گردی کی لہر میں پاکستان آیا ہوا ہے نا, اس میں کسی طرح کی اپوزیشن حکومت نہیں ہونی چاہیے. یہ ایک جائنٹ انسانیت کا مسئلہ ہے, اس پہ حکومت اپوزیشن کو سر جوڑ کے بیٹھ جانا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ ہم نے اس اپنے عوام کو اس دہشت گردی کی لپیٹ سے کس طرح بچانا ہے. ہر روز جنازے اٹھانے ہیں یا اسی طرح مطلب چلتے رہنا ہے, اس پہ آپ ان کو مل بیٹھنا چاہیے. ان کا کہنا تھا کہ جو دہشت گردی کی لہر ہے, اس پر سب کو سر جوڑ کر بیٹھنا چاہیے, اور ایسے جو ہے وہ ان کے غم میں جو برابر کے شریک لوگ ہیں, انہوں نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے. اس صحت کے ساتھ بھی, چونکہ یہ خود بڑے سینئر وکیل رہے ہیں, اور تمام تر جو سپریم کورٹ کے ججز صاحبان اور ہائی کورٹ کے ججز صاحبان اور دیگر وکلاء برادری ان کے پاس تعزیت کے لیے آئی ہے, انہوں نے سب کا شکریہ بھی ادا کیا ہے. اور آپ ان کی گفتگو سنیے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور دیکھتے رہیے گا پبلک نیوز ڈیجیٹل.